बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रूहानी दुनिया चैनल को देखने वाले मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। इंसान की मौत के बाद इसके साथ क्या होता है, इसकी रूह कहाँ चली जाती है, ये एक ऐसा सवाल है जिसका जवाब मरने वाले शख्स ने इस दुनिया में आकर किसी शख्स को नहीं बताया। दरअसल जब इंसान इस फ़ानी दुनिया को छोड़कर जाता है तो इसकी रूह इसके जिस्म और इस दुनिया को छोड़कर एक ऐसे मकाम की तरफ सैर करती है जिसे आलम बरज़ख कहा जाता है। लफ्ज़ बरज़ख दो किस्म के दरमियानी फ़ासले या पर्दे को कहते हैं। आलम बरज़ख में क्या होता है और आलम बरज़ख क्या है, ये सब कुछ मैं आपको आज की इसी वीडियो में बताऊंगी। लेकिन मेरी आपसे गुजारिश है, इस्लामी वाक़यात को कुरान और हदीस की रोशनी में जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। आलम बरज़ख को आलम बरज़ख इसलिए कहते हैं क्योंकि इसका आगाज़ मौत और रूह कब्ज़ होने से लेकर क़यामत तक कायम रहता है और मरने के बाद क़यामत तक तमाम इंसान आलम बरज़ख में रहते हैं। मोमिन के लिए बरज़ख जन्नत की तरह होता है जबकि काफिर के लिए जहन्नुम की मानिद है। रिवायत के मुताबिक दुनिया में इंसान की रूह कब्ज़ करने के बाद कब्र में रूह को एक बार फिर से इसके जिस्म में मुंतकिल करते हैं, जहां मुनकिर और नकीर इससे सवाल जवाब करते हैं और इसके बाद इस शख्स के अमाल के मुताबिक दो नूरानी फरिश्ते इसे आसमान की तरफ लेकर चले जाते हैं। अगर रूह मोमिन और नेक होती है तो इसे एलियन नामी आलम में छोड़ दिया जाता है और अगर रूह कुफ्र और शिर्क करने वाली होती है तो इसे सिंजील में डाल दिया जाता है। एलियन और सिंजील आलम बर्ज़ के दो ठिकाने हैं जो काफिर और मोमिन के लिए ख़ास है। एलियन पर मौजूद रूहों पर अल्लाह ताला की ख़ास नेमतें नाजिल होती है। वो पाक नुमा जगहों पर एक दूसरे के साथ मौजूद होते हैं, यहाँ तक रूहें एक दूसरे को पहचान लेती हैं और आपस में बातें करती हैं जो वो दुनिया में रहते हुए करती थी। ये रूहें एक दूसरे को देखकर बहुत ज़्यादा खुश होती है और एक दूसरे से बेतहाशा बातें करती हैं और दुनिया के हालात को याद करती हैं जो वक्त इन रूहों ने एक साथ गुजारा था। ये रूहें यहाँ नई आने वाली रूहों से अपने प्यारों की खबर भी लेती रहती है कि मेरा फला रिश्तेदार किस हाल में है। अगर नई आने वाली रूहें इन्हें ये बताती हैं कि तुम्हारा फला रिश्तेदार तो मर चुका है मगर वो यहाँ नहीं पहुँचा, तो ये बरज़खी रूहें समझ जाती हैं कि उन्हें इनके अमाल की वजह से सिंजील में डाल दिया होगा। बरज़ख में नेक रूहों के अलावा अंबिया कराम, सहाबा कराम, शहदा और सालिहीन की रूहें भी एक मुकाम में साथ रहती हैं। रिवायत में आता है कि नेक रूहें अपने करीबी रिश्तेदारों से मुलाकात करेगी और अपने करीबी रिश्तेदारों को ये रूहें इस कदर याद करती हैं जैसे कोई सफ़र में अपने ख़ानदान वालों को याद करता है। जैसा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से फ़रमाया था कि मेरे वसाल के बाद सबसे पहले तुम मुझसे मिलोगी, और ऐसा ही हुआ। लिहाजा हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के तकरीबन 6 माह बाद हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जा मिली। वो शहदा जो दुनिया में अल्लाह ताला की राह में शहीद हुए, इनकी रूहें कहाँ रहती हैं, इसके मुतालिक सही मुस्लिम की एक मशहूर रिवायत है जिसमें अल्लाह ताला ने फ़रमाया है कि इनकी रूहें सब्ज़ परिंदों की शक्ल में होती है और वो रूहें जन्नत में हर तरफ फिरती रहती हैं। वो जो चाहें खाती हैं, जो चाहें पहनती हैं, और इनका रब इनसे पूछता है कि क्या तुम्हें कोई ख्वाहिश है, तो वो कहती हैं हम और क्या ख्वाहिश करें, हमारे पास जन्नत की हर नेमत मौजूद है, हम जो चाहें खा सकते हैं। दुनिया में नींद और ख्वाब आलम बर्ज़ का एक नमूना है।
کبھی کبھی انسان کو ایسا خواب آتا ہے جس سے براہ راست روح متاثر ہوتی ہے، اور اس خواب کی تعبیر بدن میں بھی ہوتی ہے جو وہ انسان خود محسوس کرتا ہے۔ بعض دفعہ خواب دیکھنے والا انسان خواب میں کھڑا ہو جاتا ہے اور چلتا پھرتا ہے اور باتیں کرتا ہے کیونکہ وہ نیند میں ہوتا ہے اور اس کی روح خواب سے جڑی ہوتی ہے۔ جیسا کہ صحیح مسلم کی ایک روایت ہے کہ حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بنو وجہ کے باغ میں اپنے گھوڑے پر سوار تھے اور ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے کہ اچانک آپ کا گھوڑا بدک گیا، قریب تھا کہ وہ آپ کو گرا دے۔ وہاں 5-6 قبریں موجود تھیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ ان قبروں کو کوئی جانتا ہے؟ ایک شخص نے جواب دیا، جی ہاں میں جانتا ہوں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا، انہیں کب دفنایا گیا تھا؟ تو اس نے بولا کہ زمانہ شرک میں۔ تب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ان لوگوں کو قبر میں عذاب دیا جا رہا ہے۔ اگر یہ خطرہ نہ ہوتا کہ تم لوگ اپنے مردوں کو دفن کرنا ہی چھوڑ دو گے تو میں تمہیں وہ آوازیں سناتا جو میں ان قبروں سے سن رہا ہوں۔ انبیاء کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعلیمات ہمیں یہ بتاتی ہے کہ روح جسم سے ایک مرتبہ خارج ہونے کے بعد کسی بھی حال میں جسم میں لوٹائی نہیں جاتی، بلکہ ان پر برزخ پر عذاب اور ثواب ہوتا ہے جو جسم اور روح دونوں پر ہے، خواہ وہ اکٹھے ہو یا علیحدہ علیحدہ۔ بے شک موت ایک حقیقت ہے۔ دنیا سے برزخ اور برزخ سے حشر تک کا سفر ہر ذی روح کو کرنا ہے۔ ناظرین، آج کی ویڈیو کے بعد ہمیں یہ نصیحت حاصل ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم انسانوں کو دنیا میں نیک اعمال کرنے کے لیے بھیجا ہے، نہ کہ اپنی ناجائز خواہش یا دنیا کی طلبگار کے لیے۔ لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ ہم انسان اس دنیا میں رہنے کے لیے ہر ممکن اچھی سے اچھی آسائشوں کو حاصل کرنے کے لیے پوری زندگی لگا دیتے ہیں، اگر ہم تیاری نہیں کرتے تو اپنی روز آخرت کی، جس میں ہمیں حقیقی زندگی گزارنی ہوگی، اور وہ ٹھکانہ بہت ہی سختناک عذاب دہ ہوگا۔ اگر ہم اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کو راضی کر لیتے ہیں اور نیک اعمال کرتے ہیں اور اللہ کی حمد و ثنا کرتے ہیں تو یقیناً ہم بھی جنت کے حقدار ہوں گے۔ ناظرین، اس ویڈیو میں نے آپ کو بتایا ہے جب انسان کی موت ہو جاتی ہے تو قبر میں 2 فرشتے آتے ہیں جن کا نام منکر اور نکیر ہے۔ اس کے بارے میں نے الگ سے ایک ویڈیو اپلوڈ کی ہوئی ہے، آپ وہ ویڈیو لازمی دیکھ لیجئے گا۔ منکر و نکیر وہ فرشتے ہیں جو ہم سے ایسے سوال جواب کریں گے، اگر ہم اس وقت پاس ہو گئے تو ہمارے لیے آخرت کا آگے کا مرحلہ آسان ہو جائے گا، لیکن ہم اگر پہلی ہی سیڑھی میں فیل ہو گئے تو منکر و نکیر ہمیں دوزخ میں بھیج دیں گے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم جتنا ہو سکے دنیا میں نیک اعمال کر کے اللہ تعالیٰ کو راضی کر لیں۔ تو مجھے امید ہے آپ کو میری آج کی ویڈیو دیکھنا اور سننا اچھا لگا ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر کے شیئر کر دیجیے گا، اور ایسے اسلامی واقعات کو قرآن و حدیث کی روشنی میں جاننے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔